पाकिस्तान की कोशिशें रंग ले आईं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर बमबारी 2 हफ्तों के लिए रोकने का ऐलान कर दिया। ईरान ने भी दिफाई कार्रवाइयां रोक दी हैं। सोशल मीडिया पर जारी बयान में अमेरिकी सदर ने कहा कि ईरान पर हमले को 2 हफ्तों के लिए मुअत्तल करने पर मुत्तफिक हूं। ये 2 तरफा जंग बंदी होगी, इस शर्त के साथ कि ईरान आबनाए हुर्मुज़ को मुकम्मल और फौरी और महफूज तरीके से खोलने पर आमादा हो। सदर ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ गुफ्तगू हुई है। पाकिस्तानी क़यादत की दरख्वास्त पर ईरान पर हमले मुअत्तल करने पर रजामंद हुआ हूँ। मैं समझता हूँ कि ये काबिल अमल बुनियाद है जिस पर बातचीत होगी। अमरीकी सदर बोले कि हम पहले ही तमाम अस्करी अहदाफ हासिल कर चुके हैं, बल्कि उनसे आगे बढ़ चुके हैं। मशरिक़ वस्ता में अमन से मुतालिक हतमी मुआहदे के करीब पहुँच चुके हैं। हमें ईरान की जानिब से 10 निकाती तजवीज़ मौसूल हुई है और हमारा मानना है कि ये मुज़ाकरात के लिए एक काबिल अमल बुनियाद फराहम करती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईरानी सदर से टेलीफोनिक राबता किया है और तकरीबन 45 मिनट से ज़ायद जारी रहने वाली बात में खुशगवार और दोस्ताना गुफ्तगू के दौरान वज़ीर आज़म ने ईरानी क़यादत की दानिशमंदी और दूर अंदेशी को सराहा है। ईरानी सदर ने जंग बंदी में पाकिस्तान की कोशिशों को खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर आज़म ने जंग बंदी पर आमादगी और ईरान और अमरीका के दरमियान रवां हफ्ते इस्लामाबाद में मुज़ाकरात की मेज़बानी की पेशकश कबूल करने का खैर मकदम किया है। उन्होंने ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई के लिए भी अपनी ताज़ीम का इजहार किया है। सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान ने पाकिस्तानी अवाम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और तस्दीक की कि ईरान इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात में शिरकत करेगा। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी राब्ते में रहने पर इत्तेफाक भी किया है। हुकूमत पाकिस्तान का आइंदा जुमे को यौम तशक्कुर मनाने का फैसला वफाकी काबीना ने मुजव्वज़ा इस्लामाबाद मुआहदे की मंजूरी दे दी है। फैसला वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत काबीना इजलास में किया गया। इजलास के दौरान वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की काविशों को खिराज तहसीन पेश किया। शहबाज शरीफ ने जंग बंदी को पाकिस्तान की तारीखी कामयाबी करार दिया। तमाम काबीना अरकान को मिठाई खिलाई गई। काबीना अरकान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मुबारकबाद दी। कहा कि पाकिस्तान दुनिया भर की तवज्जो का मरकज़ बन चुका है। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने हर पाकिस्तानी का सर फ़ख्र से बुलंद। और सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी का अमरीका और ईरान के दरमियान जंग बंदी का खैर मकदम। कहा जंग बंदी एक बरवक्त कदम है, इससे मुज़ाकरात और इस्तेहकाम की राह हमवार होगी। एक बयान में सदर मुमलिकत ने कहा कि दुनिया तबाही के दहाने पर थी, पाकिस्तान ने इंसानियत की खातिर खुलूस नीयत से काम किया है। सदर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अनथक कोशिशों की तारीफ़ की। आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की सिफारती बसीरत और क़यादत ने अमन की राह हमवार की है। वाशिंगटन, तेहरान और इस्लामाबाद की क़यादत ने तबाही के बजाय मुज़ाकरात का इंतखाब किया है। उन्होंने कहा कि अमन कोशिशों में ताउन पर सऊदी अरब, चीन, तुर्किया, रूस, मिस्र के शुक्रगुजार हैं। जाने पाकिस्तान की सिफारती कोशिश से अमरीका ईरान जंग बंदी के बाद अमरीकी वज़ीर जंग के बड़े दावे। कहा कि सदर ट्रंप ने तारीख रकम कर दी है। सदर ट्रंप ने जो कामयाबियां हासिल की वो किसी अमरीकी सदर को नहीं मिली। ईरान की फ़ज़ाइया और नेवी ख़त्म कर दी गई। ऑपरेशन एपिक फ्यूरी एक कामयाब और तारीखी ऑपरेशन रहा। वाशिंगटन में पेट हेग्सेथ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हमने ईरान को बड़ी शिकस्त दे दी है। ईरान का मिसाइल प्रोग्राम मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया। ईरान मजीद मिसाइल और ड्रोन्स नहीं बना सकता। 40 दिनों में अमरीका ने सिर्फ अपनी ताकत का 10% इस्तेमाल किया। अमरीका ने मंगल की रात 800 हमले किए। हालिया जंग में ईरान की सुप्रीम काउंसिल की क़यादत ख़त्म की गई। ईरान की दिफाई क़यादत, अस्करी और इंटेलिजेंस क़यादत को ख़त्म किया गया। अमरीकी ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ जनरल डैन कैन ने कहा कि ईरान पर 48 रोज़ के ऑपरेशन में शानदार कामयाबी हासिल की गई। जंग में कुर्बानियाँ देने वाले 13 अमरीकी फ़ौजियों को हमेशा याद रखा जाएगा। हम अमरीका ईरान में सीज़ फायर का खैर मकदम करते हैं। पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें रंग ले आई हैं। अमरीका और ईरान के दरमियान जंग बंदी पर अमल दरामद शुरू हो चुका है। अमरीका और ईरान के दरमियान जंग बंदी पर इत्तेफाक राय के बाद आबनाए हुर्मुज़ से बहरी जहाज़ गुजरना शुरू हो चुके हैं। मैरीटाइम मॉनिटर मेरीन ट्रैफिक के मुताबिक सीज़ फायर के बाद आबनाए हुर्मुज़ से 2 जहाज़ गुजरे। आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ यूनान और लाइबेरिया के हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ऐलान करदा 2 हफ्तों की जंग बंदी की एक शर्त यह है कि ईरान आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा खोलेगा। माहिरीन के मुताबिक एतमाद बहाल होने में वक्त लगेगा। अगले चंद दिनों में खलीज से बहुत से बहरी जहाज़ निकलेंगे, ताहम उनमें से कुछ ही आबनाए हुर्मुज़ में दाखिल होंगे क्योंकि जंग बंदी ख़त्म होने की सूरत में जहाज़ों के वहाँ फंस जाने का इम्कान है।
ایران نے پاکستان کی جانب سے پیش کی گئی 2 ہفتوں کی جنگ بندی کی تجویز قبول کر لی ہے۔ ایرانی قیادت نے بھی اس کی باقاعدہ منظوری دے دی۔ ایرانی میڈیا کے مطابق جنگ بندی کا یہ فیصلہ خطے میں کشیدگی کم کرنے کی اجازت اہم پیش رفت ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا کہنا ہے کہ اگر ایران پر حملے مکمل طور پر روک دیے جائیں تو ایران بھی اپنی کارروائیاں معطل کر دے گا۔ ایرانی فوج کے ساتھ رابطے میں رہتے ہوئے آبنۂ ہرمز سے 2 ہفتوں تک محفوظ ٹرانزٹ ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ ایرانی میڈیا نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ نے جنگ کے خاتمے کے لیے ایران کی شرائط تسلیم کر لی ہیں۔ ایک امریکی اہلکار نے بھی تصدیق کی ہے کہ معاہدے کے تحت ایران کے خلاف فوجی کارروائیاں روک دی گئی ہیں، تو دوسری جانب اسرائیلی میڈیا اور وائٹ ہاؤس حکام کے مطابق اسرائیل نے بھی اس عارضی جنگ بندی سے اتفاق کر لیا ہے۔ اور یہاں آپ کو خبر دیں گے، امریکہ اور ایران کے درمیان اسلام آباد میں جمعے کو مذاکرات کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق امریکہ ایران مذاکرات دونوں ملکوں کے وفود کی سطح پر اسلام آباد میں ہوں گے۔ مذاکرات میں امریکہ کے نائب صدر جیری وینس اور صدر ٹرمپ کے خصوصی مندوب اسٹیو وٹکوف کی شرکت کا امکان ہے۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر باقر کالیباف اور وزیر خارجہ باز اراغچی بھی شریک ہوں گے، اور واضح رہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے کی جانے والی 2 ہفتوں کی جنگ بندی کی درخواست کو قبول کر لیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا ایران کو ہتھیار فروخت کرنے والے ممالک پر ٹیرف عائد کرنے کا اعلان، کہا کہ ان ممالک پر امریکہ کے ساتھ تجارت میں 50% ٹیرف عائد ہوگا۔ یہ ٹیرف فوری طور پر عائد کیا جائے گا۔ سوشل میڈیا پر بیان جاری پیغام میں بولے کہ امریکہ ایران کے ساتھ مل کر کام کرے گا۔ ایران میں رجیم چینج ہو گئی ہے جو ہمارا مقصد تھا۔ ایران میں مزید یورینیم کی افزودگی نہیں ہوگی۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ زمین میں دفن افزودہ یورینیم کو ایران کے ساتھ مل کر نکالیں گے۔ افزودہ مواد کی سیٹلائٹ کے ذریعے نگرانی ہو رہی تھی، اب بھی ہوتی ہے۔ ہم ایران پر پابندیوں اور ٹیرف پر نرمی کریں گے۔ 15 نکات میں سے زیادہ تر پہلے اتفاق ہو چکا ہے۔ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ نے پاکستان کو دنیا بھر میں عزت دی ہے۔ پاکستان دنیا کی بہت بڑی جنگ رکوانے میں کامیاب ہو چکا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو، کہا پاکستان کو با اعتماد ثالث کے طور پر خطے اور پوری دنیا میں تسلیم کیا گیا ہے۔ عرب بھائیوں، عالمی طاقت امریکہ سمیت پوری دنیا کی نظریں پاکستان پر مرکوز ہیں۔ کل شام تک جنگ کے گہرے بادل چھائے ہوئے تھے۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی جنگ بندی سے متعلق کوششیں رنگ لے آئی ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ مودی فارغ ہو چکا ہے، اس کے پلے کچھ نہیں رہا۔ بھارتی میڈیا اب تڑپتا رہے گا۔ ہم نے 5 گنا بڑے دشمن کو دھول چٹائی۔ بھارت ابھی تک اپنی عزت بحال کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ بحیثیت قوم اب ہمیں داخلی محاذ، معیشت اور دہشت گردی سے نمٹنے کی ضرورت۔ عارضی جنگ بندی پر ایرانی قوم کے عزم کو سلام پیش کرتے ہیں۔ پوری پاکستانی قوم مبارکباد کی مستحق ہے۔ حکومت نے عارضی جنگ بندی میں اہم کردار ادا کیا ہے، گلف میں جاری کشیدگی کو نارملائز کیا اور بڑی کامیابی حاصل کی۔ امریکہ ایران جنگ بندی پر امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا ویڈیو بیان، کہا امریکہ اسرائیل کے ایجنڈے کے طور پر کام کر رہا ہے۔ صہیونی دنیا بھر میں امریکہ کو استعمال کر رہے ہیں۔ امریکہ کو اخلاقی، سفارتی اور فوجی شکست ہوئی۔ ایرانی قوم، ان کی لیڈرشپ اور ان کی جو تصویراتی اسٹریٹجک جو ان کی سمجھ لیں کہ اقدامات تھے، ان کو ہم سراہتے ہیں اور پوری ایرانی قوم کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ پاکستان نے اس میں بہت اہم رول ادا کیا ہے اور مبارکباد کے قابل ہے پاکستان کی پوری قوم بھی، اور بے شک اس معاملے میں حکومت نے بہت اہم کردار ادا کیا اور گلف میں جو سچویشن تھی اور جو ٹینشن تھی اس کو بھی نارملائز کیا، اور خاص طور پر سعودی عربیہ کے ساتھ اپنے ڈیفنس پیکٹ کو بھی سامنے رکھتے ہوئے معاملات کو بہتر بنایا، اور ایران اور سعودی عربیہ کے درمیان بھی تحمل اور بردباری اور صبر کی بنیادوں پر ایک دوسرے کو قریب لانے کی کوشش کی اور اس میں بہت بڑی کامیابی حاصل کی۔